अरे बैठ जाइए। मुझे बोलने नहीं देते। एक आप हैं और एक दूसरे ये हमारे अकील दानिश हैं। हाँ, ये मुझे आसमान पे बैठा देते हैं और जब मैं वहाँ से गिरूंगा तो क्या होगा ये सोचिए। बहुत शुक्रिया नौशाबा सदीकी साहिबा। इसमें हमारे आज के जो मेहमान खसूसी हैं रिजवान सदीकी, अकील दानिश, और मजे की बात यह है कि गैर हाजिर हुआ चाहते थे कि उनकी भी हाजिरी लग गई आफ्ताब आलम कुरैशी की। तो बहरहाल जाहिद जौहरी साहब और हमारी नसीम अंजुम साहिबा, अख्तर सईदी और निसार, डॉक्टर निसार, और ये हमारे जिन्होंने खिताब फरमाया अपना हैं गफर अली इंशा, और हमारे क्या नाम है इनका हैं जाहिद हुसैन जौहरी तो है, इनका नाम रहमान निशात नहीं तो वो लतीफ हैदर साहब। दीवार से निकल जा। माजरत चाहता हूँ, अब बूढ़ा हो जाने की वजह से डिमेंशिया टाइप हो गया मामला। शादाब भाई दीवार को याद रखिए बस। अच्छा दीवार। तो बहरहाल तो हाज़रीन गिरामी, अभी जिक्र हुआ, सारी बातें मेरे ख्याल में हो चुकी हैं, और जाहिद हुसैन जौहरी का जिक्र जो है वो है, और उन्होंने एक फ़लसफ़ियाना नौइयत अख्तियार की, मुतख़य्यला की, और कॉलरेज बताया उन्होंने, मैथ्यू आर्नल्ड बताया, और ये बताया आपने वर्ड्सवर्थ को भी बता दिया। असल बात ये है कि ये जो अरस्तू है ना, इसकी एक बड़ी काबिल तारीफ बात ये है कि सिर्फ उसने ये नहीं कहा कि ये असल की नकल है, बल्कि उसने तारीख पर भी फौकियत दी शायरी को। यानी ये बहुत बड़ी बात है उसकी, तारीख पर फौकियत देना। फिर हम वहीं से अगर इनकी बात उठाते हुए चलेंगे तो बहुत आसान हो जाएगा मामला ना। तो जुनून की जो 4 इक़साम हैं उसके अंदर पहली किस्म जो है वो इल्हाम है। इल्हाम क्या चीज़ है? एक का इकरार, नबी की बात हो रही है। क्या कैसी बात हो रही है? शायद क्या कह रहा है? मन बाहोजे ला मकाम बुर्दम वगरना पेश अजीम, मन बाहोजे ला मकाम बुर्दम वगरना पेश अजीम, इश्क बाजी मरहला अज़दार बालतर नदाश्त। ये जो है इल्हाम की कैफियत आ गई। फिर ये जो दूसरी कैफियत उसकी आई, जिसे हम ये कहते हैं कि साहब ये जो है मुर्शद वाली कैफियत, इल्का वाली, कि मुर्शद का इकरार बाकी सब का इनकार। अब जब उसने मौलाना रूम ने जब इकरार किया मजाजी नौइयत से शम्स तबरेज़ी का, तो फिर ये शेर कहा, और ये कमाल शेर है। कहने अल्लाह पर ईमान रखना और इसके हवाले से रखना आसान नहीं है। कार साजे माँ बफिक्रे कारे माँ, कार साजे माँ बफिक्रे कारे माँ, फिक्रे माँ दरकारे माँ आजारे माँ। कि मेरे कारसाज को मेरी फिक्र है, और अगर मैं अपनी खुद फिक्र करूं तो सिवाय आजार के, परेशानियों के, तकलीफ के कुछ हासिल नहीं होगा। तो अब ये शम्स तबरेज़ का जो साथ था, फिर आया तीसरा हिस्सा। तीसरे में उसने कहा कि ये जो शायरी है, ये इश्क है, एक का इकरार बाकी सब का इनकार। मीर साहब ने कहा सख्त काफर था जिसने पहले मीर मजहब इश्क अख्तियार किया। ये अफलातून से आ रहा है। फिर कहने लगे शायरी भी जो है जुनून की किस्म है,
اور اس جنون کی قسم میں شاعر جو ہے کیفیت کا اقرار ہے اور باقی دیگر کیفیات کا انکار۔ یہی وجہ ہے کہ فلسفی اگر کوئی ہوتا ہے تو اس کی فکر کو آپ جانچیں اور پرکھیں کہ کہیں ڈیویٹ تو نہیں کر رہا، کہیں انحراف تو نہیں کر رہا ہے۔ لیکن شاعر اگر ابھی رد کر رہا تھا اور بعد میں اسی چیز کو قبول کر رہا ہے تو اسے شاعر کی حیثیت سے دیکھیے اور اسے چھوٹ دیجیے۔ ایسے مسائل اقبال کے ہاں بھی آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو بہرحال یہ بات کرتے ہوئے ہم آگے متخیلہ کے حوالے سے اور متصورہ کے حوالے سے بات ہوتی رہے گی۔ لیکن یہ جو محبت آزماتی ہے، یہ جو محبت کا جو معاملہ ہے، اس کے اندر ریلیشن شپ جو ہے ضرورتوں کے تحت ریلیشن شپ ہے اور سیلف ٹو سیلف ریلیشن شپ ہے۔ یہ جو عشق ہے، یہ جو محبت ہے، یہ سیلف ٹو سیلف ریلیشن شپ میں آتی ہے اور ذات سے ذات کا تعلق جو ہوتا ہے یہاں سے بیونڈ ہو جاتا ہے نیڈز کے حوالے سے آدمی، ورنہ نہیں ہو پاتا۔ ضرورت کے رشتوں میں ضرورت پوری ہوئی، لا آف نیچر کے حوالے سے جو ضرورتیں انسان کو ودیعت کرتا ہے وہ اس میں اگر مطلب ضرورت پوری ہوئی اکتا کے آگے بڑھ گیا، اب معلوم ہوا بیوی کی محبت بچوں میں منتقل ہو گئی، سمجھ گیا؟ تو یہ والے جو معاملات ہیں جس میں چاہت، انسیت اور جتنے بھی ذہن میں آ رہے ہیں معاملات تو وہ ہیں، لیکن جب ذات سے ذات کے تعلق کی بات کریں گے ہم تو عشق کی بات ہوگی، پھر کوئی دوسرے تعلق کی بات نہیں ہوگی۔ تو اب یہ جو ان کے جو محبت آزماتی ہے کا جو نام ہے وہ دراصل مختلف تعلق ہیں اور اس تعلق کے اندر نانی بھی ہو گئی ہوں گی اب یہ، اور یعنی جو بھی رشتے ناتے ہیں ان کے، ان رشتے ناتوں کے حوالے سے یہ سب، لیکن کچھ رشتے ناتے ان کے ہاں ناگزیر ہیں، انوائڈبل ہیں۔ جو انوائڈبل ہیں تو وہ ایک شاعرانہ نوعیت کے حامل ہیں سارے۔ جب شاعر کی طرف آ گئے معاملات تو جب وہ کیفیت میں کا حصول ہوا شعری تو اس شعری کیفیت کے اندر جو بھی تعلق کا بیان ہوا وہ تعلق میں ایک تاثیر پیدا ہو گئی۔ اسی تاثیر کا یہ جو محبت آزماتی ہے وہ منظرنامہ ہے، یعنی کہیں اور سے نہیں آ رہا ہے یہ معاملہ۔ تو اب اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر ہم بات کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ اگر ہم یعنی اس اینگل سے بھی دیکھ لیں مرئی اور غیر مرئی کے حوالے سے، دنیا میں جو صرف جھگڑا ہے وہ انویزیبل کا ہے، ویزیبل کا کوئی جھگڑا نہیں ہے، سمجھ گیا؟ یعنی جتنے بھی رینے ڈیکارٹ کے 6 ڈسکورس کو آپ دیکھیں وہ بھی ویزیبل اور انویزیبل کے گرد گھومتا ہے، پورا ایمپریسیزم اسکول آف تھاٹ۔ جب ہم بات کرتے ہیں وجودیت کی، کیرکیگارڈ بھی جو ہے وہ گھومتا ہے انویزیبل کے ساتھ۔ تو یہ جو عباس جلال پوری ہے جس نے اقبال کے حوالے سے جو کچھ سوالات اٹھائے ہوئے ہیں اس کے پیچھے بھی جو ہے وہ انویزیبل کے مسائل ہیں۔ تو بہرحال میں مختصراً یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ زمانہ ہے 8-9 کا۔ یہ ایک صاحب تھے احسن سلیم حیدرآبادی، اچھا احسن سلیم جو تھے جو اجرا کے مدیر تھے، اس سے پہلے ایک اور بھی نکالتے تھے، ان سے ہمارا علاقہ جو تھا زمانہ قدیم کا ہے، یعنی 80 سے جب وہ نیشنل بینک میں ملازم تھے حیدرآباد میں، جب سے، اور ایک رات تو ایسی گزاری ہم نے احسن سلیم کے ساتھ گھنٹہ گھر کے ایک ہوٹل پر بیٹھ کر کہ جس میں ہم نے اور انہوں نے ابن عربی پہ گفتگو کی، جو کہ میں نااہل آدمی تھا لیکن وہ گفتگو رہی فصوص الحکم پر، ٹھیک ہے؟ تو اور یہ والے جو مسائل تھے انہی کی زبانی مجھے پتا چلا کہ کوئی جو ہے نا خاتون ہیں ان کا نام شاہدہ عروج خان ہے۔ انہوں نے تو خان لگایا تھا لیکن اب جو ہے اس ممانعت کے بعد اب خان نہیں لگاؤں گا۔
پتہ یہ چلا کہ صاحب یہ جب ہم بات کرتے ہیں تو اب یہ جو خواتین کے عذاب ہیں اور خاص طور سے جو کریٹیو رائٹرز ہیں ان کے عذاب رکھیں. وہ جو پرانے جو خواتین تھیں وہ مردوں کے نام سے اشعار لکھتی تھیں تاکہ پتہ نہ چل جائے. بھائی یہ جو زاہدہ خان شیروانیہ ہے جس پر اس نے کام کیا خطوط پر فاطمہ حسن نے, تو ان کے بھی مسائل اسی طرح کے تھے. اور انہی کے نہیں, وہ تو یہ جب حقوق نسواں کے حوالے سے مصور غم جو رسالہ نکالتے تھے, یعنی راشد الخیری وغیرہ وہ زمانے, اور صلاح عام جو رسالہ تھا اس کے سارے اس زمانے کے اگر ہم چیزیں اٹھا کے دیکھیں تو خواتین کے وہ بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے تھے. اور اسی وجہ سے چندہ بائی معلقہ بہت بعد میں طے ہوئی کہ بھائی یہ پہلی شاعرہ ہے یا دوسری شاعرہ ہے, جو بھی بات ہے. اچھا, تو اب ایسی صورت میں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے ان بچیوں کو جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ 20ویں صدی 21ویں صدی کے لوگ ہیں یہ. ورنہ جس شاعرہ کا ہم ذکر کر رہے ہیں تو گھر کی خاتون رات کو 2 بجے اٹھا کرتی تھی اور چکی پیستی تھی اور تقریباً 50 لوگوں کی روٹیاں پکاتی تھی وہ, اور خوراکیں بھی ایک آدمی کی 8-8 10-10 روٹیوں کی ہوتی تھی. یہ تھا پورا. تو اب اللہ کا شکر یہ ہے کہ لوگوں کے اندر بہتری آئی ہے, اور یہ ہم ہی نہیں تھے ایسے, پورا یورپ ہی ایسی تھا. یہ سمجھ لیجیے, عورت کی سب نے ایسی کی تیسی کر رکھی تھی. اب دوسرے انداز کے مسائل ہیں, بہت صاف صاف باتیں ہیں. تو اب ایسی صورتحال میں شاہدہ عروج جو ہیں انہوں نے جو شاعری فرمائی ہے وہ کمال اس میں یہ ہے کہ اب معنی آفرینی پہلا مجموعہ جو تھا ان کا جھیل میں اترا چاند, اور وہ مجموعہ اپنی جگہ تھا کہ جس میں ہم اس کو دیکھ کر گزر بھی سکتے تھے, اور لیکن وہ گزرنے والا نہیں تھا, اس پر بھی رکنا پڑتا تھا ہمیں. لیکن یہ مجموعہ تو پتہ نہیں کون سی شاہدہ عروج نے لکھ دیا ہے, سمجھے تو کہ بہت کمال ہے اس کے اندر شاعری. تو بلا شبہ اس میں جو ہوں شاہدہ کو بہت مبارکباد دیتا ہوں. محبت آزماتی ہے, اس میں نظم بھی اچھی ہے, اور رواں مصرے یوں ہیں کہ بحر متقارب کے اندر جو ہے زیادہ شاعری اس کے اندر ہے. اور جو بحر متقارب ہے وہ بغیر رواں آپ مصرع لکھے ہوئے خرامہ خرامہ ارم دیکھتے ہیں تو بغیر رواں مصرع لکھے ہوئے آپ آگے بڑھ ہی نہیں سکتے. اس میں یہ اس بحر کا کمال ہے. ہاں, وما علینا الا البلاغ بلاغ المبین. آپ سارے لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے صدر ناجائز کوئی فائدہ نہ اٹھا لے, تو اللہ کا شکر ہے, اور میں نے جتنی تعریف کرنی چاہیے تھی اس سے بھی کم کی ہے. لیکن میں یہ آپ کو گواہی دے دوں, یہ اگر میں ان کا ذکر 14-15 سال پہلے ہوا تھا, 8-9 کو کتنے ہو گئے, تقریباً 14 برس ہو رہے ہیں, تو میرے خیال میں یہ اس سے بھی پہلے, یعنی وہ جو میں نے پرانی خواتین کا ذکر کیا, اگر شوہر تو بعد میں درست ہوئے ہوں گے, شوہر تو نہیں ہوئے ہوں گے, کہنے یار یہ شادی کری ہے کہ ادھر ادھر نہ ہو جائے, سمجھا, ایسے ہی ہے ماحول بھائی. تو اللہ کا یہ احسان ہے کہ آہستہ آہستہ وہ فضا ہموار ہوئی جن کو ان کو لکھنے لکھانے کی ایک آزادی میسر آئی, اور اب یہ بڑے آرام سے جاتے بھی ہیں, اور ان کے ہسبینڈ بھی ان کے ساتھ ہوتے ہیں بعض اوقات. تو میں ان کے ہسبینڈ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں, پیچھے بیٹھے ہوئے بچے اور بچیوں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں, اور یہ کہتا ہوں کہ شکر کرو کہ شاہدہ عروج خان کی جس سے بھی نسبت ہے, خونی نسبت, اسے فخر کرنا چاہیے کہ ایسی خاتون ان کے خاندان میں ہے. بہت بہت شکریہ. میں نے شعر نہیں سنایا اسی لیے, کیونکہ شعر آپ نے زیادہ سنا دیا, ہاں اس لیے نہیں سنا گیا. بھائی ڈاکٹر صاحب واہ ابھی آپ سماعت فرما رہے تھے صاحب صدر جناب پروفیسر ڈاکٹر شاداب احسانی صاحب کو. بیشتر اس لیے کہ میں نجم الدین شیخ صاحب وہ نہیں ہے. نہیں ہے
तमाम कलमात अदा कर दूं जो उन्हें अदा करने थे। उन्हें शुक्रिया अदा करना था आप सबका। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। अरे उन्हें बुला के शुक्रिया अदा करवाइए ना आप। आ जाइए कर देंगे शुक्रिया। आ जाए ना भाई, ये कोई बात थोड़ी है। यानी हमारी किनके नहीं ये अनवर साहब से करवा दें भाई। सनद हो जाएगी ना, सनद हो जाएगी मेरे लिए कि मैंने सही कहा था। हाँ कुछ हक में भी कह दीजिएगा। हाँ नहीं खुद ही कह देंगे, अब आपको कोई मसला नहीं, वरना लोग इनकी बात का यकीन नहीं करेंगे अगर खराब गलत। जनाब और तमाम ये मौका मुझे आज बहुत दिन के बाद मिला है। वजह इसकी ये है कि जब से मैं रिटायर्ड हुआ हूँ मैं गवर्नमेंट ऑफिसर था और रिटायर हुए मुझे तकरीबन 10-11 साल हो गए माशाल्लाह। तो अब ऐसा कोई मौका नहीं मिल सका था, एक दफ़ा और मिला था बस खाली जो मेरे हैदराबाद में। लेकिन अब आप लोगों के सामने जो है शादा उरूज की किताब के सिलसिले में जो है मुझे मौका मिला है। तो मैं जो हूँ आप लोगों का शुक्रिया अदा करने के लिए मुझे एक में बुलाया गया है। तो शुक्रिया तो खैर सभी ने अदा कर दिया है, लेकिन मेरा शुक्रिया अदा करना इस लिहाज से बनता है कि शादा उरूज ने जो किताब लिखी है इसको जो आप लोगों ने तजराई दी है, जो आप लोगों ने इसके मुताबिक जो अपने ख्यालात का इजहार किया है वो वाकई काबिल है, वो सताइश है वो। और मैं भी शुक्रिया अदा करता हूँ शादा उरूज का भी जो उन्होंने इतनी अच्छी किताब लिखी है माशाल्लाह। वो कि मैंने अभी इसको पूरी तरह देखी नहीं है, लेकिन इसको मैंने थोड़ा सा देखा है, पढ़ा है और अभी और भी देखना है बाकी है। लेकिन जो आप लोगों ने ख्यालात का इजहार किया है उससे लगता है मुझे कि वाकई में अच्छा ही होगा। शायरी जो है वो रिटायरमेंट के बाद शुरू हुई आपकी रिटायरमेंट के बाद शुरू हुई शायरी। मैं तो जो भी पहले कुछ सबसे माशाल्लाह। अनवर भाई मुझे जो चीजें इन्होंने जो सुनाई हैं, जो बताई हैं, वो तो चंद होती हैं, सब तो नहीं होती हैं। वो मैं सबकी बात कर रहा हूँ, मैं सारी किताब की बात कर रहा हूँ। तो सारी किताब मेरी नज़र से अभी पूरी नहीं गुजरी है, लेकिन ये कि मैं इसको पढ़ूंगा जरूर। और जो इन्होंने मुझे बताया और जितना मैंने देखा है उस लिहाज से मुझे लगता है कि ये वाकई एक किताब है जिसको कि मसद पढ़ा जाए और पढ़ना चाहिए। आप लोग सबका शुक्रगुजार हूँ मैं कि आप लोगों ने अपना वक्त यहाँ पे लगाया, अपना वक्त दिया और इस माहौल में जो है वो आप लोग आए, यहाँ पे तशरीफ लाए, जो कि वाकई इस्ताइश के काबिल है। और माशाअल्लाह उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इतनी अच्छी किताब लिखी है। इससे पहले भी उन्होंने अच्छी किताबें लिखी है, दो किताब और दूसरी किताब जो कि नसरी मजमुआ है वो जो लिखा माशाअल्लाह वो भी बहुत अच्छी किताबें हैं, उनको मैंने पढ़ा है, उनको मैंने देखा है। और इनका टाइटल वगैरह और जो भी है उनसे मशवरा भी कर लेते हैं ये लोग। और जो इनके वकील हैं, जो इनके लिखने वाले मतलब जो इनके और जो एडिटर्स वगैरह जो है उन्होंने मशवरा भी कभी कभी वो मुझे भी शामिल कर देते हैं। तो जो भी मुझसे हो सकता है, जो मेरी राय होती है, जो मैं समझता हूँ, मैं उसको अपने तौर पर इनको बता देता हूँ। और क्योंकि मेरा एक तवील अरसा गवर्नमेंट के दर्स तदरीस से गुजरा है, मैं प्रोफेसर था मैं एक्चुअली गवर्नमेंट ऑफ सिंध का। तो रिटायरमेंट के बाद तो आपको पता है कि बस मैंने कुछ किया नहीं, मैं घर में ही बस होता हूँ। मैं ज़्यादातर घर वालों की खिदमत करना भी जो ये मैं सदका जारिया समझता हूँ मैं, और इस वजह से जो है सदका जारिया को बस मैं लेके चल रहा हूँ। शुक्रिया आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। इकबाल भाई जो हैं वो मेरे बहुत करीब, मेरे अजीज, मेरे हम नवा हैं समझे, मेरे साथी हैं हैदराबाद के, और वो बहुत मुझे जो है वो इज्जत देते हैं, बहुत मेरे से ताल्लुक़ रखते हैं। माशाल्लाह आपने बहुत कम वक्त में और बहुत अच्छा प्रोग्राम किया है और मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब रिजवान सिद्दीकी साहब का। शुक्रिया बहुत बहुत। अनवर भाई सदका जारिया को साथ ले जाओ। क्या बात है, सुभान अल्लाह। खाने के लिए बुला लें।
हाँ खेलने के बाद अच्छा वो नहीं आ रहा काम की तरफ नहीं अब फरूक को खत्म हो गया इनके बाद शुक्रिया कर दिया ना बस अब खत्म है मैं बहुत बहुत शुक्रिया जनाब प्रोफेसर अनवर सिद्दीकी साहब। मुश्ताक यूसुफी साहब ने प्रोफेसर के बारे में जो कहा है मैं सिर्फ वो दोहरा रही हूँ, आप बुरा न मानिएगा क्योंकि मैंने भी बुरा नहीं माना, मेरे नाम से पहले भी प्रोफेसर लगा हुआ है। मुश्ताक यूसुफी ने कहा कि अगर कोई शख्स एक मर्तबा प्रोफेसर बन जाता है तो फिर वो सारी जिंदगी प्रोफेसर रहता है, ख़ास बाद में वो कोई अक्लमंदी की बातें करने लगे। तो तकरीब का इख्तिताम शुक्रिया पर ही होता है। आप बहुत अच्छे शौहर हैं और हर अच्छा शौहर अनवर सिद्दीकी जैसा होता है। तो जनाब वाला आप सबकी आमद का बहुत शुक्रिया। तकरीब की कामयाबी का के कई राज होते हैं, कई पहलू होते हैं जिसमें मुकर्रीन नंबर 1 दर्जे पर होते हैं, लेकिन एक पहलू ये भी होता है कि महफिल में जो हॉल होता है वो पूरा भरा हो। और आप देखिए इस ज़माने में जबकि लोग कम कम निकल रहे हैं और हालात ऐसे हैं, ये हॉल पूरा तकरीबन भरा होगा। तो ये कहा जा सकता है कि ये तकरीब कामयाब है। शाहिदा उरूज आपको बहुत बहुत मुबारक। जनाब सदर महफिल शादाब सानी साहब, अब तो मुझे बोलने दीजिए, बहुत शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ लाए। जनाब अकील दानिश साहब, आपका बहुत शुक्रिया, हमारे यूनिवर्सिटी के साथी हैं, मैं आपको ये बता दूं, तो इनको तो देखकर जाहिर है कि मैं हमेशा ही खुश होती हूँ, गार्डन हो जाती हैं। और जनाब रिजवान सिद्दीकी तो मेरे जब हमारी और रिजवान सिद्दीकी की उम्र 10 बरस की थी। नहीं बताना, नहीं बताना, नहीं बताना। हम दोनों की उम्र 10 बरस की थी जब से हम दोस्त हैं और आज तक। तो आप सबकी आमद का शुक्रिया। मुझे मालूम है आप इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि मैं आपसे कहूँ क्या ये चाय पीजिए और खाना खाइए, जो वाह वाह, बहुत मुबारक, बहुत जबरदस्त।